जाना हुआ खैरुलमदारिस हाज़िरी भी मकसूद थी, वहाँ के बुज़ुर्गों की कब्र की ज़ियारत, और उसमें हज़रत मुफ्ती हबीबुर रहमान दरखास्ती साहिब दामत बरकातुहुम ने एक 29 कनाल रकबे पर मुश्तमिल दारुल लियाकतपुर के नाम से एक इदारे का संग बुनियाद रखना था, और उसके लिए वहाँ के हज़रत मुफ्ती सैयद जावेद हुसैन शाह साहब रहिमहुल्लाह ताला के इंतकाल के बाद ताज़ियत के लिए हाज़िर हुए। लाहौर में एक मारूफ़ इदारा है बैतुन नूर, वो भी दौर जदीद के तकाज़ों के मुताबिक अपने तालीमी निज़ाम को लेकर चल रहे हैं। तो हज़रत बहुत मोहब्बत फरमाते थे जामिया से, जामिया के मुताल्लिकीन से। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, इस व्लॉग में आपको खुशामदीद कहते हैं। टाइटल आपने पढ़ ही लिया होगा। आज के व्लॉग में हमने आपकी मुलाकात करानी है शेखुल हदीस और रईस दारुल इफ्ता जामिअतुर रशीद हज़रत मुफ्ती मोहम्मद साहब से, क्योंकि अभी कुछ वक्त पहले वो पंजाब का एक बड़ा ज़बरदस्त दौरा मुकम्मल करके तशरीफ़ लाए हैं। बहुत अहम दौरा था, बहुत अहम मुलाकातें थी इसमें। जामिया खैरुलमदारिस का उनका विज़िट रहा, फैसलाबाद में मुख्तलिफ़ इदारों का विज़िट उन्होंने किया, और इसी तरह बहुत सारे और जगहों पे भी उनका जाना हुआ। इस विज़िट का मकसद क्या था और किन किन नज़रात से वहाँ मुलाकातें हुई, क्या क्या चीज़ें ज़ेर बहस रहीं, ये पूरा दौरा बहुत ही अहमियत का हामिल है, ज़बरदस्त है। तो आज की इस व्लॉग में इसकी तफसील जानते हैं। तो आइए, दारुल इफ्ता के बाहर मैं मौजूद हूँ, तो हज़रत मुफ्ती मोहम्मद साहब के पास आपको लेकर चलता हूँ। हाँ जी, नाज़रीन मोहतरम, हम उस्ताद जी मुफ्ती मोहम्मद साहब के रूबरू मौजूद हैं इस वक्त, और उनसे पंजाब का उनका सफ़र रहा उसका मुख्तसर अहवाल इंशाअल्लाह लेंगे आज की स्टूडियो में, जैसे कि मैंने आपको पहले बता दिया है। तो उस्ताद जी से बस आपकी मुलाकात करवाते हैं। ये उस्ताद जी मौजूद हैं माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उस्ताद जी, उस्ताद जी, आपका जो पंजाब का धुआंधार किस्म का दौरा था अभी हाल ही में, तो थोड़ा सा उस हवाले से आज आपसे हमने कुछ मालूमात लेनी है कि कहाँ कहाँ आपका सफ़र हुआ, तशरीफ़ कहाँ कहाँ लेकर गए और क्या मकसद था उस सफ़र का। तो मुख्तसरन आप उस्ताद जी बताएंगे तरतीब से, तो हमारे लिए बड़ा इस्तिफ़ादे की बात होगी इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़श्ता दिनों में मेरे 3 असफ़ार हुए हैं। ईद से एक दिन पहले हम शारजा गए थे, वहाँ मेरी बेटी होती हैं और अपने अज़ीज़ हैं, उनका इसरार काफ़ी अरसे से चला आ रहा था, तो वहाँ एक हफ़्ता हमने गुजारा, ईद वहीं की। और वहाँ की बहुत सारी बातें काबिल ज़िक्र हैं, लेकिन इस वक्त वो मकसूद नहीं है चूँकि, तो इसलिए हम उसको यहीं छोड़ देते हैं। दूसरा सफ़र मेरा हुआ था पंजाब के 2-3 शहरों का। उसमें सबसे पहले तो जाना हुआ खैरुलमदारिस, और मकसद ये था कि हमारे सफ़र उज़्बेकिस्तान के साथी थे मौलाना अहमद हनीफ़ साहब, हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद हनीफ़ जालंधरी साहब के साहबज़ादे। तो खैरुलमदारिस हाज़िरी भी मकसूद थी, वहाँ के बुज़ुर्गों की कब्र की ज़ियारत और मस्जिद की ज़ियारत जो नई बनी है और बहुत ही माशाअल्लाह शानदार बनी है। तो कोई 15-20 मिनट हमने खैरुलमदारिस में कारी हनीफ़ साहब जालंधरी दामत बरकातुहुम के साहबज़ादे मौलाना अहमद हनीफ़ साहब के साथ गुजारे, और उनके अल खैर ट्रस्ट के दफ्तर का भी दौरा किया, मस्जिद भी देखी, बुज़ुर्गों की कब्र की ज़ियारत भी की। उसके बाद फिर अगला हमारा सफ़र था लियाकतपुर का। ये ज़िला रहीमियार ख़ान की एक तहसील है, और उसमें हज़रत मुफ्ती हबीबुर रहमान दरखास्ती साहिब दामत बरकातुहुम ने एक 29 कनाल रकबे पर मुश्तमिल दारुल लियाकतपुर के नाम से एक इदारे का संग बुनियाद रखना था, और उसके लिए वहाँ के जो वडेरे थे और उलमा थे, मुख्तलिफ़ हमायदीन थे, वकला थे, साफ़ी थे, उनको बुलाया हुआ था, और उस तकरीब में शिरकत की मुझे दावत दी गई थी। और तालीमी निज़ाम पर वहाँ गुफ्तगू थी, और वहाँ तालीमी निज़ाम पर हमने कोई आधा घंटा गुफ्तगू की, और भी उलमाए कराम उसमें शामिल थे, और बहुत सारों ने गुफ्तगू की। हज़रत मौलाना नासिरुद्दीन खाकवानी दामत बरकातुहुम, उनका भी आखिर में बयान हुआ और दुआ हुई। वहाँ से फ़ारिग़ होकर फिर हम फैसलाबाद हज़रत मुफ्ती सैयद जावेद हुसैन शाह साहब के ताज़ियत के लिए हाज़िर हुए। जनाज़े में तो पहुँच नहीं सकते थे, तो रास्ते में साहिवाल में हमारे हज़रत वाला रहिमहुल्लाह ताला के खलीफा मुफ्ती ज़काउल्लाह साहब दामत बरकातुहुम और उनके बेटे जो हमारे जामिया के फ़ाज़िल हैं, तो उनकी चाहत भी थी और मेरी भी चाहत थी कि उनके पास हाज़िर हुआ जाए। तो हम रात को देर हो गई, तो हम कोई 10 बजे के बाद उनके पास पहुँचे, और इरादा था कि हज़रत मुफ्ती साजिदुर रहीम साहिब दामत बरकातुहुम की भी ज़ियारत हो जाए, उनसे भी मुलाकात हो जाए, लेकिन चूँकि रात काफ़ी गुज़र चुकी थी और हमारा सफ़र जारी था, तो इसलिए हम वहाँ से फ़ारिग़ होकर तो फिर आगे रेनाला खुर्द में रात को 1 बजे पहुँचे। रात का क़याम वहाँ किया, और सुबह वहाँ से उठकर हम फैसलाबाद हज़रत मुफ्ती सैयद जावेद हुसैन शाह साहब रहिमहुल्लाह ताला
کے انتقال کے بعد تعزیت کے لیے حاضر ہوئے. ان کے بیٹے ہیں حضرت مولانا زکریا صاحب دامت برکاتہم، تو ان مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، اور بھی کئی لوگ تعزیت کے لیے حاضر تھے. وہاں بھی کوئی آدھا گھنٹہ ہمارا ان کے ساتھ ملاقات کا دورانیہ رہا، اور اس میں حضرت مفتی سید جاوید حسین شاہ صاحب کی خدمات، ان کا اعتدال والا اور رواداری والا مزاج، اور ان کی 400 خانقاہوں کا ذکر ہوا. میں نے ان کو تسلی بھی دی اور ان کی خدمات کا بھی ذکر ہوا، اور کچھ نصیحتیں بھی کیں، اور انہوں نے سرپرستی کا کہا. تو میں نے کہا کہ ہمارے ادارے کی خدمات آپ کے لیے حاضر ہیں، آپ کو مینجمنٹ میں، تدریب المعلمین میں، اساتذہ کی ٹریننگ میں کسی بھی طرح سے کوئی تعاون چاہیے تو ہم حاضر ہیں. اس کے بعد پھر ہم وہاں سے فیصل آباد ہی میں حضرت مولانا ریاض احمد صدری صاحب جو مجمع العلوم الاسلامیہ کے مسئول ہیں، تو ان کے ہاں حاضر ہوئے، اس لیے کہ ان کا رمضان میں 14 سال کے ایک نوجوان بیٹے کا انتقال ہوا تھا، اور ان کے سسر صاحب کا بھی انتقال ہوا تھا. تو اس تعزیت کے مقصد کے لیے ان کے ہاں حاضری ہوئی، اور ان کے ہاں کوئی گھنٹہ 1.5 گھنٹہ ہمارا قیام ہوا. اور اس کے بعد پھر وہاں سے ہم لاہور کے لیے روانہ ہوئے. لاہور میں ایک معروف ادارہ ہے بیت النور، کہنا چاہیے کہ جو پوش سوسائٹیاں، اس میں ان کی کئی شاخیں ہیں، اور شعبہ حفظ بھی ہے، اور سکول بھی ہے، اور کتابوں کا مدرسہ ہے، بنین کا بھی، بنات کا بھی، اور اچھا منظم سلسلہ ہے. اور وہ بھی دور جدید کے تقاضوں کے مطابق اپنے تعلیمی نظام کو لے کر چل رہے ہیں. اور ہمارے یہاں کئی دفعہ وہ یہاں تشریف لا چکے ہیں مشاورت کے لیے. میرا بھی کئی دفعہ جانا ہوا، تو رات کا قیام میرا ان کے پاس تھا، اور اس سے اگلے دن میری واپسی ہوئی. اور اسی سے اگلے دن پھر مجھے دوسرا سفر کرنا پڑا، اس لیے کہ میری ساس صاحبہ کا انتقال ہوا، اور وہاں بھی حاضری ضروری تھی. یعنی گیا تو میں اس لیے تھا کہ جنازے میں شرکت ہو جائے، لیکن جہاز 2 گھنٹے لیٹ ہونے کی وجہ سے میں جنازے میں پہنچ نہیں سکا. 3 بجے جنازے کا اعلان تھا، اور میں 3 بجے ایئرپورٹ پر اترا. تو میں نے ان سے کہا کہ اب جنازہ چونکہ تیار ہے تو اس میں تاخیر کرنا مناسب نہیں ہے. یہ بھی ایک روایت چل پڑی ہے کہ بہت زیادہ تاخیر ہوتی ہے جنازے میں اور تدفین میں. تو میں نے کہا میں اس کے لیے مثال نہ بنوں، تو آپ ذرا جنازہ پڑھ کے تدفین کر دیں. تو 3 بجے جنازہ ہوا، اور اس کے بعد تدفین ہوئی، اور 4:15 بجے میں وہاں پہنچا. عام طور پر اتنی سی تاخیر کو کوئی تاخیر نہیں سمجھتا، لیکن میں نے ضروری سمجھا کہ میں یہ مثال قائم نہ کروں کہ میری وجہ سے 1 گھنٹے کی بھی تاخیر ہوئی. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی بڑی اچھی بھرپور زندگی نصیب فرمائی تھی. کوئی نماز ان کے ذمے نہیں رہی، کوئی روزہ ان کے ذمے نہیں رہا، اور آخری نماز عشاء کی بھی پڑھ کر ذکر و اذکار میں مشغول رہیں. پھر کچھ بات چیت ہوتی رہی. 12 بجے کے قریب انہوں نے بتیاں بند کروائیں سونے کے لیے. 10-15 منٹ کے بعد تکلیف شروع ہوئی، آواز دی، ساتھ کلمہ پڑھنا شروع کیا، ذکر شروع کیا. پھر والشمس وضحاہا سورت کی تلاوت شروع کی، اور اسی کے دوران ان کا انتقال ہو گیا. تو ہمارے خاندان کے لیے، ہمارے بچوں کے لیے بڑا صدمہ ہے. تو آپ حضرات سے ان کے لیے اِیصال ثواب کی بھی، جیسے آپ دوسرے بزرگوں کے لیے حضرت مفتی سید جاوید حسین شاہ صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کے لیے اِیصال ثواب اور دعا کریں، تو ہماری ساس صاحبہ کو بھی یاد رکھیں. تو یہ مختصر سی کارگزاری ہے ہمارے 2 اسفار کی. مفتی جاوید حسین شاہ صاحب کا تعلق اور شاہ سے بھی تعلق تھا، تھوڑا سا اس کو بیان کریں. حضرت مفتی سید جاوید حسین شاہ صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ ہمارے حضرت والا حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کے بہت ہی مداح تھے، اور بڑی محبت سے ان کا تذکرہ فرماتے تھے، اور حضرت والا کے شاگرد تھے. پورے سال کا تخصص جو حضرت والا کے ہاں ہوتا تھا وہ تو انہوں نے نہیں کیا، اور ہمیں یہ پتہ چلا تھا کہ وہ چھٹیوں میں یہاں تمرین افتاء کے لیے رہے ہیں. تو میں نے ان کے صاحبزادے سے پوچھا کہ اس کی کچھ تفصیل آپ مجھے بتا سکتے ہیں. تو انہوں نے فرمایا کہ 1 دفعہ نہیں بلکہ 3 بار سالانہ تعطیلات میں ابا جی حضرت مفتی صاحب کے ہاں تمرین افتاء کے لیے وہاں رہے، اور انہوں نے حضرت سے تمرین افتاء کی. تو حضرت بہت محبت فرماتے تھے جامعہ سے، جامعہ کے متعلقین سے. مجھے بعض ساتھیوں نے بتایا کہ رائے بینڈ اجتماع میں وہ جب تشریف لاتے تھے تو ہمارا جو کیمپ لگا ہوتا تھا اس میں تشریف لاتے تھے، آرام بائی فرماتے تھے، اور بہت محبت کا اظہار فرماتے تھے.